कराची में क़यामत सुग़रा 6 मंजिला इमारत ज़मीन पर आ गिरी। मलबे में दबकर 8 अफराद जाँ बहक और 8 जख्मी हो गए। जख्मियों में ख़वातीन और बच्चे भी शामिल। 20 से 25 अफराद के मलबे तले दबे होने का खदशा। साथ वाली इमारत की सीढ़ियाँ भी गिर गईं। भारी मशीनरी से इमारत का मलबा उठाने का काम जारी। तंग गलियों के बायस इमदादी सरगर्मियों में मुश्किलात। इमारत में 6 खानदान मुकीम थे। इमारत के हर फ्लोर पर 3 पोर्शन थे। सदर और वज़ीर आज़म का इजहार अफसोस। इमदादी सरगर्मियों में तेजी लाने की हिदायत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की जख्मियों की सेहत याबी की दुआ। सानिया लियारी की तहकीकात के लिए कमेटी कायम। कमेटी गफलत के मुर्तकिब अफसरान का तयन करेगी। गफलत के मुर्तकिब SB-C अफसरान को मुअत्तल करने के अहकामात। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब का जाए हादसा का दौरा। इमारत मखदूश थी। 4 मरतबा SB-CA ने नोटिस दिए थे। कोशिश है रेस्क्यू ऑपरेशन जल्द अज जल्द मुकम्मल कर लिया जाए। वज़ीर बल्दियात सिंध सईद गनी का लियारी व मुतासरा इमारत का दौरा। कहते हैं ये इमारत 1974 में बनाई गई। मखदूश होने के बायस कई बार नोटिस दिया गया। लोगों को मखदूश इमारतों से जबरी बेदखल करें तो तनकीद की जाती है। इमारतें गिरने और लोगों की अमवात से बचाव के लिए सख्त इक़दामात नागुज़ीर हैं। गैर कानूनी तामीरात में माफिया मुलव्वस है। एनी शाहिदीन के मुताबिक इमारत सुबह 10 बजे के करीब मुनहदिम हुई। बहुत से लोग मलबे तले दबे हुए हैं। इमारत में 25 से 30 अफराद मौजूद थे। बेशतर बुजुर्ग हैं। इमारत का मलबा हटाने में काफी वक्त लगेगा। कराची में 550 से ज़ायद इमारतें खस्ता हाल। जिला जनूबी में 456 इमारतें मखदूश। रिपोर्टें बनाने में हीरो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी एक्शन में 0। SB-CA ने चंद माह कबल सिंध असम्बली में रिपोर्ट जमा करके हुज्जत तमाम कर दी। रिपोर्ट पेश करने के बावजूद शहरियों की जानें न बचाई जा सकी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने शहर की बोसीदा और खस्ता हाल इमारतों की फौरी तफसीलात मांग ली। पाकिस्तान ने भारत को जंग में मात दी थी। तनसीबात का मुकम्मल इल्म था। हर नकलो हरकत पर नजर थी। भारत के डिप्टी आर्मी चीफ का खुला एतराफ शिकस्त। लेफ्टिनेंट जनरल राहुल सिंह ने हथियार नार और दिफाई निजाम बोसीदा होना तस्लीम कर लिया। कहा बड़ी बैनुल-अक़वामी कंपनीज ने भारत को ड्रोन बनाकर देने से भी इनकार कर दिया था। हर अस्करी पहलू कमजोर है। बहुत काम करने की जरूरत है। पाकिस्तान का पानी रोका तो ये जंग के मुतरादिफ होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मोदी को खबरदार कर दिया। इक़्तिसादी ताउन तंजीम के सरबराह इजलास से खिताब में कहा कि भारत को खतरनाक रास्ते पर चलने की इजाज़त नहीं देंगे। आबी मुआहदे की एकतरफा मुअत्तली नाकाबिल कबूल है। पानी 24 करोड़ आवाम के लिए लाइफ लाइन है। वज़ीर आज़म की ईरान पर इसराइली जारहियत की भी मजम्मत। गजा और मकबूजा कश्मीर के मजलूम आवाम से इज़हार यकजहती। कहा इसराइल फ़लस्तीनियों को भूखा मार रहा है। गजा हो या मकबूजा कश्मीर, पाकिस्तान जालिमों के खिलाफ खड़ा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान से मुलाकात। 2 तरफ़ा ताल्लुकात के मुख्तलिफ पहलुओं का तफसीली जायजा। इलाकाई सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। तमाम अहम शोबों में ताउन के फ़रोग़ के अज़्म का इयादा। तिजारत, दिफा, तवानाई, इलाकाई रवाबत और सरमायाकारी के शोबों में ताउन की अहमियत पर जोर दिया। अफगानिस्तान से दरअंदाजी की कोशिश नाकाम। सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई में 30 फितना खारिज हलाक कर दिए गए। ISPR के मुताबिक खारिज ने शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके हसन खेल से दरअंदाजी की कोशिश की। खारिज के कब्जे से भारी तादाद में असलहा, गोला बारूद बरामद कर लिया गया। सदर, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला का फोर्सेस को खिराज तहसीन। पाकपतन में 20 बच्चों की अमवात। मरियम नवाज ने गफलत पर सियोर हेल्थ पाकपतन और MSTHQ अस्पताल को गिरफ्तार करवा दिया। दोनों के खिलाफ इंदराज मुकदमा की हिदायत। वज़ीर आला पंजाब ने DC पाकपतन को भी चार्ज छोड़ने का हुक्म दे दिया। मरियम नवाज का DHQ अस्पताल का अचानक दौरा। मरीजों और लवाहिकीन ने शिकायत के अंबार लगा दिए। वज़ीर आला पंजाब का अस्पताल के इक्विपमेंट ऑडिट का हुक्म। कहा मुजरिमाना गफलत पर अल्लाह को भी जवाब देना होगा। अल्लाह की पकड़ से कैसे बचेंगे।
بارشیں برسانے والا نیا سسٹم آ گیا. 9-10 محرم کو طوفانی بارشوں کی پیشگوئی. PDMA نے متعلقہ محکموں کو الرٹ جاری کر دیا. خیبر پختونخوا، بلوچستان اور سندھ میں بھی شدید بارشیں ہوں گی. گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں برفانی تودے تیزی سے پگھلنے لگے. محکمہ موسمیات سے گلف اور فلیش فلڈ الرٹ جاری. آئندہ ہفتے پہاڑی وادیوں میں سیلاب کا خدشہ. تربیلا ڈیم بھر جانے کے بعد سپل وے کھول دیے جائیں گے. دریائے اباسین کنارے آباد نشیبی علاقوں میں سیلاب کا خطرہ بھی بڑھ گیا. وزیر داخلہ محسن نقوی کی ہدایت پر اسلام آباد میں پہلی بار موبائل کنٹرول روم کا قیام. کنٹرول روم میں موبائل سگنلز کے بغیر بھی فعال رہنے کی صلاحیت. ڈرون اور جدید ٹیکنالوجی سے مجالس و جلوسوں کی نگرانی. وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری کا G6 میں مرکزی امام بارگاہ اسنا عشرہ کا دورہ. سیکیورٹی پلان پر عمل درآمد کا تفصیلی جائزہ لیا. کنٹرول روم کا بھی معائنہ کیا. ایران کے لیے ہفتہ وار پروازوں کی تعداد 6 سے بڑھا کر 15 کر دی گئی. زائرین کے مسائل کے حل کے لیے خصوصی ٹاسک فورس کا اجلاس. ایران و عراق جانے والے زائرین کی سہولت و سیکیورٹی کے لیے اہم فیصلے. زائرین کے لیے پروازوں کی تعداد مزید بڑھانے پر غور. فیری سروس پر بھی کام جاری. اگلے سال 1 جنوری سے زائرین گروپ آرگنائزرز کا نیا سسٹم لاگو ہوگا. سالار سسٹم کو مکمل طور پر منقطع کر دیا جائے گا. اسلام آباد میں 54 مزید کھیل کے میدان بنائے جائیں گے. وزیر داخلہ محسن نقوی کی انڈور کرکٹ گراؤنڈ کے لیے جگہ مختص کرنے کی ہدایت. مختلف سیکٹرز میں 25 کرکٹ اور 25 فٹ بال کے گراؤنڈز بنائے جائیں گے. نئے کھلاڑیوں کی تربیت کے لیے 5 کرکٹ اکیڈمیوں کی بھی منظوری. F9 پارک میں ڈانسنگ فاؤنٹین بھی لگایا جائے گا. تمام پارکس میں خوبصورت لائٹس نصب. لیک ویو پارک میں بھی لائٹ شو کی منظوری دے دی. کیبل کار، تھیم پارک، فیرس ویل منصوبے کو حتمی شکل دینے کی ہدایت. لاہور میں اب کوئی عمارت گرین بلڈنگ سٹینڈرڈ کے بغیر نہیں بنے گی. لاہور ہائی کورٹ کا بڑا حکم. پاکستان گرین بلڈنگ کونسل سے سرٹیفکیٹ لازمی ہوگا. نہر پر بننے والے یلو لائن منصوبے کی ماحولیاتی منظوری کے لیے نیسپاک کو ہدایات جاری کر دی گئی. یلو لائن منصوبے کے دوران کوئی درخت نہ کاٹا جائے. کوئی ایسا منصوبہ منظور نہ کیا جائے جس میں درختوں کی کٹائی ہو. جسٹس شاہد کریم کے ریمارکس. الیکشن کمیشن نے سینیٹ کی خالی نشستوں پر پولنگ کے شیڈیول کا اعلان کر دیا. خیبر پختونخوا میں 7 جنرل، 2 خواتین، 2 ٹیکنوکریٹس کی نشستوں کے لیے پولنگ ہوگی. کاغذات نامزدگی 11 جولائی تک جمع کروائے جا سکیں گے. 16 جولائی کو جانچ پڑتال اور پولنگ 21 جولائی کو ہوگی. پنجاب اور قومی اسمبلی کی ایک نشست پر بھی پولنگ ہوگی. اسرائیلی فوج کی غزہ میں خون ریزی. اسکول اور خیموں پر اسرائیلی طیاروں کی بمباری. امدادی مراکز پر بھی وحشیانہ حملے. 114 فلسطینی شہید اور 581 زخمی ہو گئے. اقوام متحدہ کی نمائندہ خصوصی نے غزہ کی صورتحال کو قیامت خیز قرار دے دیا. کہا اسرائیل جدید تاریخ کی سب سے ظالم نسل کشی کا ذمہ دار ہے. سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس کا بھی شدید انسانی بحران پر سخت تشویش اور پریشانی کا اظہار. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے خود کو امن کے نوبیل انعام کے لیے بہترین امیدوار قرار دے دیا. امریکہ کے قومی دن کی تقریب سے خطاب میں کہا 5 ممالک کو جنگ میں جانے سے روکا. ایٹمی جنگ ہونے سے پہلے پاکستان اور بھارت میں جنگ بندی کروائی. دونوں ممالک کے پاس ایٹمی ہتھیار ہیں. کوسوو اور سربیا کو لڑنے سے روکا. کانگو روینڈا جنگ بند کروائی. ایران کی جوہری تنصیبات کو صفائی ہستی سے مٹا دیا. امریکی تاریخ کا سب سے بڑا ڈیپوٹیشن پلان شروع کر دیا. بگ بیوٹیفل بل امریکہ کو پھر سے عظیم بنائے گا. روس موجودہ افغان طالبان حکومت کو تسلیم کرنے والا پہلا ملک بن گیا. روس نے افغانستان کے نئے سفیر کی اسناد قبول کر لیں. طالبان حکومت کو باضابطہ تسلیم کرنے کا عمل مختلف شعبوں میں 2 طرفہ تعاون کو فروغ دے گا. روسی وزارت خارجہ کا بیان. یورپ میں شدید گرمی اور ہیٹ ویو سے تباہی. جنگلات میں آگ بھڑک اٹھی. اسپین، فرانس اور اٹلی میں 8 افراد دم توڑ گئے. پیرس میں پارا 42 ڈگری پہنچنے پر آئیفل ٹاور سیاحوں کے لیے بند. سوئٹزرلینڈ میں دریا کے گرم پانی کی وجہ سے جوہری ری ایکٹر بند کر دیا گیا.
जर्मनी में पाकिस्तानी तालिब इल्म मोमिन उस्मान झील में डूबकर जाँ बहक। गुजरांवाला के रिहायशी पाकिस्तानी तालिब इल्म झील में तैराकी के लिए गया और जान की बाजी हार गया। आलमी मैदान में पाकिस्तानी खवातीन खिलाड़ी छा गईं। एशियन यूथ गर्ल्स नेटबॉल चैंपियनशिप की फ्लैट डिवीजन कप का फाइनल पाकिस्तान ने जीत लिया। पाकिस्तान ने मालदीव को 35 के मुकाबले में 60 पॉइंट से कामयाबी हासिल की। पाकिस्तान चैंपियनशिप के फ्लैट डिवीजन कप में नाकाबिल शिकस्त रहा। पाकिस्तान रवा माह पहली मरतबा अंडर 19 वॉलीबॉल वर्ल्ड चैंपियनशिप खेलेगा। अंडर 19 वॉलीबॉल वर्ल्ड कप 21 जुलाई से 3 अगस्त तक ताशकंद में होगा। पाकिस्तान ग्रुप ए में बेल्जियम, उज्बेकिस्तान, तुर्की और अर्जेंटीना के साथ शामिल है। पाकिस्तान का पहला मुकाबला 24 जुलाई को बेल्जियम से होगा। नांगा परबत की मुहिम जोई के दौरान गैर मुल्की खातून कोपेमा हलाक। चेक रिपब्लिक की खातून कोपेमा क्लारा कैंप 1 और कैंप 2 के दरमियान हादसे का शिकार हुई। गैर मुल्की खातून के ऑक्सीजन गैस सिलेंडर फटने से मौत हुई। 2 हेलीकॉप्टर दिन भर सर्च मिशन में रहे लेकिन तलाश में कामयाबी न मिली। और पाकपतन में अजीम सूफी बुजुर्ग हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शक्कर का उर्स जारी। मुल्क भर से लाखों अकीदतमंदों की दरगाह फरीद पर हाजिरी। दरबार शरीफ में मौजूद ज़ायरीन और अकीदतमंदों में सिलसिला चिश्तिया के रिवायती तबरकात भी तकसीम किए गए।